अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक सर। आज ईद का तीसरा दिन और तुमसे है पाकिस्तान स्पेशल आप देख रहे हैं, जो कि हमने पहले दिन भी बहुत सारी शख्सियात से आपको मिलवाया, फिर दूसरे दिन आज ईद का तीसरा दिन, लेकिन जोश और जज्बा हमारा ठंडा नहीं हुआ और मीठी ईद की मिठास नहीं ख़त्म हुई और ये सिलसिला हमारा चलेगा। आज भी हम कुछ मेहमानों से आपको मिलवाएंगे और उनसे पूछेंगे कि आज की मीठी ईद कैसी है और 90s और 80s की मीठी ईद कैसी हुआ करती थी और हम किस सिमत जा रहे हैं, हमारा कल्चर, हमारी सकाफत किस सिमत जा रही है और आज के नौजवान क्या सोच रहे हैं। आज ईद के दिन, तीसरे दिन, हमारे साथ जो शख्सियात मौजूद हैं, पहले तो मैं उनका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि तीसरे दिन भी उन्होंने टाइम निकाला। सबसे पहले मैं तारुफ को बताता चलूँ, आप किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, मारूफ एंकर हैं एक निजी टीवी चैनल के और सोशल एक्टिविस्ट भी हैं, कई आपकी समाजी खिदमात भी हैं। हुसैन थेबो साहब, बहुत शुक्रिया सर। थेबो साहब, आपने टाइम दिया, ईद मुबारक सर आपको। आप लोगों को बहुत बहुत ईद मुबारक और हमारे देखने वालों को बहुत बहुत ईद की खुशियाँ मुबारक। बहुत शुक्रिया सर। उनके साथ मौजूद हैं, आपका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, सीनियर रहनुमा है अब्दुल रज़ाक बाजवा साहब। बाजवा साहब, आपको भी ईद मुबारक सर, मीठी ईद की खुशियाँ मुबारक सर। बिल्कुल, पूरी कौम को, पूरे वतन के लोगों को, हमारे पाकिस्तानी भाइयों को, सबको ईद की बहुत बहुत दिल की गहराइयों से मुबारकबाद। बहुत शुक्रिया आपका। एक और सर हमारे साथ नौजवान बिजनेसमैन भी मौजूद हैं, मोहम्मद अली। बहुत शुक्रिया मोहम्मद अली, आपका भी, आपने तीसरे दिन टाइम दिया, आपको भी ईद मुबारक सर। थैंक यू साजिद भाई, आपको, तमाम देखने वालों को और पूरे मुल्क को मेरी तरफ से ईद मुबारक। क्या बात है, यही स्माइल आज के दिन, कम से कम वैसे तो महंगाई और पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी ने तो हर किसी के कान ऐसे खड़े किए हुए हैं। थेबो साहब, चूँकि आप करंट अफेयर के एंकर भी हैं, उनसे ज़रा जान लेते हैं कि अक्सर आज जो हमारा मौजू था कि 90s, 80s और 70s की ईद कैसी होती थी और 2000 के बाद जो जनरेशन आई है, क्या वो भी वैसी ही ईद मनाते हैं जो हम मनाया करते थे। वो साहब, आज के बच्चों में वो है? देखें, बात ये ना कि जो 90s और 80s की बच्चे, हम लोग बच्चे जो उस वक्त के थे, जो हम ईद मनाते थे, तो उस वक्त क्या होता था कि हम जाते थे घरों में और हमें ईदी मिलती थी और हम माँ बाप के पीछे एक कस्टम कहें या एक हमारा कल्चर कहें, हम बिल्कुल सुकड़ के बैठे होते थे। अच्छा, गोल गपारा हुल्ला गुल्ला भी करते थे, लेकिन क्या है कि आजकल के जो बच्चे हैं, अब मैं देख रहा हूँ कि कल जब ईद थी तो मेरे भाई के बच्चे जब मेरे पास आए तो हम लोग जब सारे मिले तो बात ये कि बच्चे सारे के सारे मोबाइलों में लगे रहे और वो सारे के सारे बच्चे जो है ना, वो अपने अपने दोस्तों को, कोई उसको मैसेज कर रहा था, कोई उसका टिकटॉक देख रहा था, कोई उसको जो है वो फेसबुक पे लाइक कर रहा था। तो ये जो मोबाइल है, इस मोबाइल ने दुनिया को बहुत छोटा कर दिया है और इससे बहुत ज़्यादा फ़वाइद भी हुए हैं और अनफॉर्चुनेट ये भी है कि हम इस लेटेस्ट दुनिया की टेक्नोलॉजी को, जिसको हम पॉजिटिव यूज़ भी कर सकते हैं, कोई भी चीज़, आप अच्छी चीज़, आज ईद का तीसरा दिन है, हमें जो है वो कोई भी खुशी वाली कोई भी अच्छी चीज़ किसी दुश्मन से भी सीखनी चाहिए। तो इस जो टेक्नोलॉजी है, इस टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल अगर पॉजिटिवली भी हमारे बच्चे करें, और अच्छी बात है, बच्चे बहुत ज़्यादा इस मोबाइल में, इस इलेक्ट्रॉनिक्स की दुनिया में गए हैं, लेकिन हम इस, जिस तरह से आपने शुरू में कहा कि ये महंगाई का दौर, तो ये सारी चीज़ें हम ख़त्म कर सकते हैं अगर हम सारी चीज़ों को पॉजिटिवली लेके जाएं और हम अपने यूथ को सही तरीके से, जो आज का नौजवान है, जो 80s का नौजवान था, जो 90s का नौजवान और जो 2003 का नौजवान है, उसमें ह्यूज डिफरेंट है। इस वक्त दुनिया की जो डेवलपिंग कंट्रीज है, उसकी जो प्राइम रेवेन्यू जनरेशन है वो उसका यूथ है और वो यूथ उसका एक सरमाया है। और हमारे पास अनफॉर्चुनेट ये है, अभी तक तो ये है कि हमारे पास यूथ एक बोझ बना हुआ है। हम इस यूथ को यूटिलाइज करते हैं कि वो नारे लगाए, सिर्फ मियाँ दे नारे बजणगे, अब आएगा इमरान और कल भी भुट्टो जिंदा था और आज भी भुट्टो जिंदा है। ये हम इन सिर्फ नारों पे इनको लगाया हुआ है। कोई भी अच्छी चीज़ हम किसी भी दुश्मन से सीख सकते हैं। देखें, पड़ोसी मुल्क है, उसकी 150 बिलियन डॉलर की एक्सपोर्ट है सिर्फ आईटी में, 120 बिलियन डॉलर की एक्सपोर्ट है सऊदी अरब, जो कूदता फिर रहा है कि मैं तेल बेच रहा हूँ, मैं तेल दुनिया को बेच रहा हूँ। भाई कुछ नहीं बेच रहे हो, दुनिया बहुत आगे चली गई। अब आईटी का दौर है, नाउ वर्ल्ड इज एन इलेक्ट्रॉनिक्स ग्लोबल विलेज।
ہمارے بچے ہیں, چھوٹے چھوٹے بچے ہیں ہمارے اپنی فیملیز میں ایک چھوٹا چھوٹا کمرہ بنایا ہوا ہے, اس میں پتہ نہیں کیا کر رہے ہوتے ہیں 3-4 گھنٹے میں, اور 10-10 لاکھ. کیا اس میں پیرنٹس کا جو کردار 90s والے پیرنٹس کا تھا آج ہے وہ؟ دیکھیں سر, بات یہ ہے کہ ہمارے ملک میں سب لوگ کہتے ہیں نا قانون سازی ہونی چاہیے, فلانی سازی ہونی چاہیے. میں تو کہتا ہوں صرف اور صرف اس ملک میں انسان سازی ہونی چاہیے, ہیومن ڈیولپمنٹ ہونی چاہیے. انسان کو سب سے پہلے سکھایا جائے. ہمارے ملک میں کیا ہے بھائی, دیکھو ابھی کچھ دن پہلے دیکھو بھائی ابھی رمضان ہے, جھوٹ نہیں بولنا, تو بھائی ویسے الاؤ ہے کیا؟ باقی کیا مطلب عجیب لاجک ہے نا ہمارے یہاں. یار دیکھو بھائی رمضان کا مہینہ چل رہا ہے, میں جھوٹ نہیں بول بھائی, تو ویسے جھوٹ بولنا الاؤ ہے کیا؟ مطلب اگر آپ ڈیولپنگ کنٹریز میں جائیں تو وہاں تو یہ لوگ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ ہم جھوٹ بولتے ہیں. ہمارے پاس تو لوگ فون کرتے ہیں بھائی مجھے پیسے دے دو کرپشن کے, میں نے عمرہ بھی کرنا ہے. توبہ نعوذ باللہ. کیا بتائیں بھائی یہ اس پستی کا شکار ہیں. اس طرح سے پورے سال آپ گناہ کریں اور آپ رش جمائے بیٹھے ہوئے سعودی عرب میں, رمضان کے مہینے میں آپ عمرہ کرنے جا رہے ہیں, سارے گناہگار پہنچے ہوئے ہیں دھلانے کے لیے اپنا 5 لاکھ روپے تک ہو گیا ہے پیکج جو ہے, سارے ہمارے کرپٹ مافیا وہاں جا کے اپنا گناہ. بھائی ادھر لوگ بھوکے مر رہے ہیں, آپ کو نظر آ رہے ہیں نا, کھلائیں یار ان کو خدا کے لیے. پیسے نکلتے ہیں لوگوں سے, وہ نہیں دینے, عمرہ کرنے جاتے ہیں. سر بات یہ ہے کہ ہمارے ملک میں ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہم انسان سازی کریں. درد دل کے واسطے ہی پیدا کیا انسان کو. کیا بات ہے, بہت خوبصورت بات کی حسین کے لیے کچھ کم نہ تھے کر رو بیاں. کیا بات ہے, بہت خوبصورت بات کی حسین تھیبو نے. رزاق باجوہ صاحب, سیاست دانوں سے جب ہم پوچھتے ہیں کہ سر آپ عید کیسی مناتے ہیں تو اکثر ایک جواب آتا ہے, تو اس جواب سے میں چاہوں گا آپ سے وہ جواب نہ ہے کہ میں جی نماز پڑھ کے پھر اپنے کارکنان سے عید ملنے چاہتا ہوں, یا کارکنان مجھ سے ملنے آتے ہیں عید. ساجد صاحب عید آپ کی بھی عید ویسی ہوتی ہے؟ نہیں, ہماری عید ظاہر ہے اب سارا ایک ہی کلچر ہے. نظام اگر ٹھیک تھا تو ساری جگہ ٹھیک تھا, اب خرابی ہے تو ہر جگہ موجود ہے. عید کا دن تو ظاہر ہے کہ عید کا جو پہلا دن ہوتا ہے وہ تو ظاہر ہے کہ وہ تو اپنے نماز اور رشتہ دار اور والدین اور اپنے بزرگان جو گزر گئے ہوتے ہیں اس دنیا سے, ان کی قبروں پر جانا چاہیے اور جاتے بھی ہیں. اور بقایا دن تو بس اب تو دیکھیں نا, اب ہماری جو عمریں ہیں اب وہ بچوں والی تو رہی نہیں ہے. عید کی خوشیاں تو واقعی جیسے تھیبو صاحب نے کہا کہ 80 اور 90 کی خوبصورت دن, میں دعا کرتا ہوں کہ وہ دن. آج بھی آپ کسی سے عیدی لیتے ہیں یا بس اب صرف عیدی دینے والے بن گئے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اب بڑی بدقسمتی ہے, اب ہم لینے والے نہیں, اب ہمیں دینے والے ہی رہ گئے. اور اب تو بچوں کو یہ عادت بھی میرا خیال آہستہ آہستہ ختم ہوتی جا رہی ہے کہ عیدی چاہیے. بڑی بدقسمتی یہ کہ اب وہ بچے جو ہیں وہ عیدی, ہم جب چھوٹے تھے 80 میں یا 80-90 میں, یہ جو ہمارے کم عمری کا دور تھا, تو ساجد صاحب آپ یقین کریں کہ عیدی کے لیے ہم گھنٹوں گھنٹے اپنے بزرگوں کے پاس کھڑے رہتے تھے. پھر جو زیادہ عیدی دیتا تھا اس کا ویٹ ہو رہا تھا. جی ویٹ ہو رہا تھا, فلاں ماموں ابھی تک نہیں پہنچے, وہ زیادہ عیدی دیتے ہیں. اور سارا دن ہم اپنی عیدی گنتے رہتے تھے. اس وقت شاید 10 روپے بھی بہت بڑی بات تھی, 10 روپے کا نوٹ. سر آج کے بچے تو 5000 بھی کہتے ہیں ٹھیک ہے, یہ تو روز کا ہے. دیکھیں سہولتیں جتنی زیادہ آ گئی ہیں, جتنے موبائل فون آ گئے ہیں, جتنے ہمارے پاس اچھے گھر آ گئے ہیں, جتنی اچھی گاڑیاں آ گئی ہیں, جتنے اچھے جوتے آ گئے ہیں, کپڑے. حالانکہ ہمارے بچپن میں مجھے یاد ہے کہ ٹھیک ہے ہم معمولی سا ایک آدھا جوڑا, ایک آدھا جوتا اور ایک آدھا, جب ہم جاتے تھے اپنی پھپھوں کے پاس یا خالہ کے پاس یا ماموں کے پاس یا بڑی بہنوں کے پاس, تو کیا خوبصورت انداز ہوتا تھا ان کی عید دینے کا. اور جہاں تک سوئیوں کی بات کریں وہ تو لازم, وہ تو اور آج کل کے بچے کہتے نہیں جی, وہ آج کل کے بچے کیا, بڑوں کو شوگر ہو گئی ہے اور بچے جو ہیں وہ انہیں سوئیاں پسند ہی نہیں ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ عید تو ایک ہمارا دینی تہوار ہے, ہمارا ایک انعام ہے. اللہ پاک نے ہمیں رمضان المبارک کے بعد اللہ پاک نے یہ ایک انعام کی صورت میں ہمیں دیا ہے. لیکن جو ہمارے بچپن کی عیدیں تھی نا, انتہائی خوبصورت. کیا بات ہے, ان دنوں کو آپ آج بھی مس کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ وہ تو مطلب آج کے بچے محروم ہو گئے ان چیزوں سے, بہت محروم ہو گئے آج کے بچے. ابھی جیسے تھیبو صاحب نے کہا کہ بتایا کہ موبائل فون, بس وہ موبائل فون سے نہیں نکل رہے,
اور اسی طرح بڑے آپ ہم کسی بھی اب عید ملنے جائیں یا کوئی ہم سے عید ملنے آتا ہے, ہم اپنے اپنے موبائلوں میں لگے ہوئے میسیجز کر رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں جی ہمیں کتنے لوگ ہمیں چیک کر رہے ہیں اور ہمیں مبارکی کتنی آئی. بس اب ہر چیز جس طرح مصنوعی آ گئی. اب پہلے ہم عید میں ریئلی مٹھائیاں لے کر جاتے تھے, کیک لے کر جاتے تھے, اور اسی طرح ہمارے پاس لوگ آتے تھے. اب وہ میرا فیسلٹی بھی موبائل نے چھین لی ہم سے. وہ ایک وہ فوٹو آ جاتا ہے اسٹیکر آ رہے اور یہ خوبصورت مٹھائیاں مہکتی مہکتی, وہ خالی فوٹو میں ہی ہوتی ہیں. وہ ایک دوسرے کو بھیج رہے ہیں کہ جی یہ گلاب جامن آپ کھا لیں اور جی فلاں, حالانکہ ریئلی وہ کچھ بھی نہیں ہے. تو واقعی جس طرح مصنوعی ہو گئی ہیں ہر چیز, میں سمجھتا ہوں کہ ہماری خوشیاں بھی مصنوعی ہو گئی ہیں. اور خدایا یہ جدید ٹیکنالوجی سے ضرور فائدہ ہمیں اٹھانا چاہیے. یہ ان خوشیوں کو بانٹنا چاہیے, اور خاص طور پہ اپنے بزرگوں کے پاس جانا چاہیے, اور بیماروں کے پاس جانا چاہیے, اپنے پڑوس میں کریں کہ ساجد صاحب اتنی محبت اور اتنا احترام ہمارے بچپن میں تو تھا. آج کل تو پڑوسی ایک دوسرے کو پہچاننے کو تیار نہیں ہے, بڑی بدقسمتی سے. چلیں آگے بڑھاتے سلسلے کو, پڑوسی ایک دوسرے کو سیگمنٹ وائز ہمارے گیسٹ بھی چینج ہوتے رہیں گے, ہمیں جوائن کرتے رہیں گے. یہ سلسلہ پہلے دن سے چل رہا ہے. محمد علی, کیونکہ آپ تو نوجوان ہیں, آپ کی عید کیسی ہوتی ہے؟ اور سب سے پہلے ایک تھیبو صاحب نے بھی کہا کہ انسان سازی, سب حج اور عمرے پہ چلے جاتے ہیں, اور پھر پڑوس میں ہم پلٹ کے نہیں دیکھتے کہ یار پڑوسی کا حال کیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ انسان سازی کے ساتھ ساتھ اخلاق سازی بھی کیا کہیں گے سر؟ ساجد بھائی سب سے پہلے تو تھیبو صاحب کی بات کو سیکنڈ کروں گا. آپ زیادہ پیچھے نہیں جائیں 80s 90s پہ, آپ جب 2000 پہ بھی چلے جائیں, جب ہم چھوٹے ہوتے تھے اس ٹائم عید میں ایک اپنائیت ہوتی تھی. آپ اگر جاتے تھے کسی کے گھر اپنی پھپھی سے یا پھر اپنی خالہ سے کسی کے گھر ملنے جاتے تھے, تو اس میں ایک آپ لوگوں کو جیسے جاتے تھے تو خوشی ہوتی تھی ملنے کے لیے. اور آپ دیکھیں کہ جس طرح ایک اس ٹائم ایک ماحول ہوتا تھا, آج وہ ماحول ہی نہیں ملتا ہمیں. کیونکہ تھیبو صاحب کی بات صحیح ہے کہ آج ہم کہیں جاتے ہیں تو بس صرف ہم موبائل پہ لگے ہوئے ہوتے ہیں, یا ہمارے گھر کوئی آتا ہے ہم انہیں ٹائم نہیں دے سکتے, ہم اپنے فون میں لگے ہوئے ہوتے ہیں, گیمز میں لگے ہوئے ہوتے ہیں. ورنہ پہلے اس عید کا, میٹھی عید کا تو سب انتظار کرتے تھے کہ اس میں ہمیں عیدی ملے گی. ہم جاتے تھے, شاپنگ کرتے تھے, ہم ہر عید کے لیے نئے کپڑے, نئے ہر عید کے لیے تو نہیں بلکہ آپ یہ کہتے ہیں ہر دوسرے گھر جانے کے لیے نئے کپڑے خریدتے تھے. آج آپ دیکھیں جو آج کی جنریشن ہے اس کو کوئی انٹرسٹ ہی نہیں ہے, انٹرسٹ ہی نہیں ہے فونوں میں, اپنی گیمز میں, وہ تو عیدی بھی نہیں لیتے سر, اپنی عیدی بھی نہیں لیتے. بالکل وہ اپنی اپنی چیزوں میں مصروفیات ہیں. پلس یہ ہے آپ دیکھیں ساجد بھائی, جب ہم 2000 کی میں بات کرتا ہوں آپ کو, ہم جب عید کی نماز پڑھنے جاتے تھے, جب عید کی نماز پڑھ کے فارغ ہوتے تو آپ اگر کسی بندے کو نہیں بھی جانتے آپ اس سے بھی عید ملتے تھے. اور پھر ایک ماسک کرنا تھے, بالکل بڑے دن پہ اگر کوئی ناراض ہے ختم ہو جاتی تھی اس کو منائیں. آج جب عید کی نماز پڑھتے ہیں آپ صرف اپنے والد صاحب سے گلے ملیں گے, یا جو اس عیدگاہ میں آپ کے جاننے والے ہیں آپ ان سے گلے مل کے صرف باہر نکل جائیں گے کہ بس جلدی بھاگوں میں گھر پہ جا کر کے اور سونا ہے مجھے, یا مجھے اپنی دوسری ایکٹیویٹیز کرنی ہے. ہاں یہ ہے کہ لوگ قبرستان جانا زیادہ پریفر کرتے ہیں. پہلی عید کو قبرستان چلے گئے, آئے, اس کے بعد سو گئے. اب اس کے بعد وہ جو 10 سال 20 سال پہلے کی جو عید کا ایک کلچر تھا وہ کلچر اب نظر نہیں آتا, وہ کلچر نظر نہیں آ رہا. تھیبو صاحب, کچھ مہمانوں نے یہ بھی شکوہ کیا کہ یہ کلچر اس لیے ختم ہو گیا, جو مہنگائی 30 سال بعد آنی تھی وہ پہلے ہی آ گئی, تو لوگ بھی اسی دوڑ میں لگ گئے. اب وہ خوشیاں, وہ ریلیشن شپ, وہ سب ختم ہوتی جا رہی ہے. مطلب پہلے تو ایک کماتا تھا, باقی سب عیاشی کی زندگی گزارتے تھے, چلیں جی جائیں گے, گھر کھانا بھی ملے گا, ہر چیز, نہ نوکری کرنی ہے نہ کچھ, تو اب ٹائم ہی نہیں ہے کسی کے پاس. دیکھیں میری بات, یہ ایک فیکٹر ہے. نہیں جی بالکل, یہ جو لوگ یہ لاجک پیش کرتے ہیں وہ دیکھیں, اگر آپ دنیا میں دیکھیں تو سب سے زیادہ اگر مہذب لوگ ہیں تو وہ گورے ہیں. اگر وہ اسلام کو امپلیمنٹ کرتے ہیں تو وہ گورے, وہ انسانیت کو قدر کرتے ہیں تو وہ ہے. صرف وہ کلمہ پڑھ لیں تو وہ ہم سے 1000 درجہ بہتر ہے میرے بھائی. دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ یورپ چلے جائیں تو وہاں تو ہر آدمی کماتا ہے, خوش بھی ہوتے ہیں, ان کی اپنی ایک لائف بھی ہوتی ہے. اچھا جہاں تک مہنگائی ہے نا, تو مہنگائی ہر وقت میں ہی بڑھتی رہتی ہے. اچھا یہ ٹاک شو تک تو ٹھیک ہے, کیونکہ آج ٹاک شو تو ہے نہیں کہ ہم بیٹھ کے گورنمنٹ کے پیراگراف بتائیں کہ ابھی اتنی مہنگائی ہو گئی, یہ شرح پہنچ گئی ہے, ڈالر یہ بڑھ گیا ہے, اور ابھی اسٹیٹ بینک نے یہ کہا ہے, آج ہے عید کا تیسرا دن, تو ہم اچھی اچھی باتیں کرتے ہیں. تو دیکھیں کبھی بھی اس ملک میں کوئی ڈکلائن تو نہیں ہوا نا. ابھی مجھے آپ بتائیں, اگر آپ کہتے ہیں بہت مہنگائی, کوئی بہت مہنگائی, بھائی اب ڈی ایچ اے میں بہت زیادہ ریٹ کم ہو گئے ہیں پراپرٹی کے, تو کم ہو گئے نا, مطلب اس کا مطلب اچھا مہنگائی ہوئی ہے. لیکن زندگی میں اگر خوش رہنا چاہتے ہیں
تو وہ آپ خود ہیں. اگر آپ اپنے لیکن حسین بھائی آپ دنیا میں کہیں پر بھی چلے جائیں, عید ایک ہمارا تہوار ہے جو دنیا میں ہر کسی کو پتا ہے, گورے کو بھی پتا ہے کہ یہ عید مسلمانوں کا ایک تہوار ہے. پوری دنیا میں جو ہے نا عید آتی ہے, رمضان آتا ہے نا, پوری دنیا میں سیلیں لگ جاتی ہیں کہ آپ کو یہ چیز مثال کے طور پر 10 روپے کی ہے تو وہ آپ کے لیے ڈسکاؤنٹ میں 20% ڈسکاؤنٹ 30% ڈسکاؤنٹ میں لگ گئی. ہمارے یہاں یہ کانسیپٹ الٹا ہے, ہمارے یہاں عید آتی ہے نا تو جو ایک مثال کے طور پر 100 روپے کی چیز ہے اس کو ہم 150 روپے کا کر دیتے, تو یہ ایک بائنگ پاور بھی لوگوں کی ایک لمٹ ہے نا. دیکھیں تو پھر اس کے بعد وہ عمرے پہ بھی تو جاتے ہیں نا, 5 لاکھ کا پیکج وہ آپ کی بات بالکل صحیح ہے, وہ لیکن لوگ کرتے ہیں, اس کا پھر وہ سولوشن بھی ہے نا ان کے پاس. لیکن آپ جن کی بات کریں 30-40% لوگ ہیں, ہر کوئی تو عمرے پہ جانا افورڈ نہیں کر سکتا نا. تو ہر کوئی کرپشن بھی نہیں کرتا, ہر کسی کے پاس پیسہ بھی نہیں ہے, جس کے پاس پیسہ ہے وہ یہ کام کرے. بالکل. تو بات یہ ہے کہ اگر آپ زندگی میں اپنے آپ کو خوش رکھنا چاہتے ہیں تو یہ آپ کے اوپر ہے. سرکمٹینسز تو دنیا میں بدلتے رہیں گے. اگر آپ کسی کو دیکھیں گے تو دنیا میں دکھ بھی بہت ہے, دنیا میں سکھ. اگر آپ شاہزلے پہ بھی لوگ خوش نہیں ہیں, پیرس میں بھی لوگ خوش نہیں ہیں. خوشی انر سائڈ پہ ہوتی ہے, خوشی آپ کے اندر ہوتی ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں اس مشکلات کتنی بھی بڑی ہے تو میں اس کے ساتھ میں فیس کروں تو آپ کر سکتے ہیں, اور یہ آپ کے اوپر ہے. ہاں مہنگائی ہوئی ہے, سب لوگ کما رہے ہیں, یورپ میں ایسا ہی ہوتا ہے, ڈیولپنگ کنٹریز میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے, لیکن اپنے آپ کو آپ نے مینٹین کرنا پڑے گا. دیکھیں کچھ ہمارے پاس جو سرکمسٹانسز ایسے آئے نا, جیسے 2001 سے ایک ایرا آیا, اس میں ہم نے بینک نے ہمیں لون دیا. ٹھیک ہے, بینک نے ہمیں, اگر ہماری 8,000 کی سیلری تھی, اس نے 24,000 کا لون دیا. بندوں نے 3 بینک کے کارڈ بنا دیے, جس کی جو اسٹیبلٹی تھی موٹر سائیکل کی اس نے کار لے لی. اچھا اس کا آپ ڈیمیجز بھی پے کر رہے ہیں ابھی تک. وہ لانگ ٹرم آپ کو سوچنا پڑتا ہے کہ وہ چیزیں جو آپ کی خراب ہوتی ہیں نا, جو ہم نے 80s میں چیزیں خراب کی, جس طرح سے جس ڈگر پہ ہم ملک کو لے کے گئے, اس میں تو کوئی برائی نہیں ہے نا, اس میں تو کوئی غلط بات نہیں ہے نا, اس کو تو کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا نا کہ ہم نے کچھ امپورٹڈ چیزیں لائی. ان امپورٹڈ چیزوں کو جنہوں نے وہ بنائی تھی, سعودی عرب نے وہ بنائی تھی, سعودی عرب نے ایکسپٹ کر لیا کہ یہ ہماری غلطی تھی اور یہ ہم نے چیز بنائی اور ہم مانتے ہیں. MBS نے کہا نا, ہم ابھی تک ادھر بیٹھے ہیں بھائی, ابھی ایران, سعودی عرب سارے مل رہے ہیں, ادھر باقی ممالک سارے مل رہے ہیں. کیا ہم اپنے آپ کو آئسولیٹ رکھیں گے؟ صحیح, ٹرو. ہم اپنے آپ کو آئسولیٹ نہیں کر سکتے, ہم کسی کو بھی ایبسلیوٹلی ناٹ نہیں کر سکتے. ہم ہر بندے کو, ہر ملک کو ایبسلیوٹلی رائٹ کہیں گے فار بزنس, فار اپرچونٹی. آپ کے ابھی ایک جگہ سے آیا, وہاں ہماری عید ملن پارٹی تھی, تو وہاں پہ میرے ایک دوست تھے سول ایویشن کے, تو میں نے ان سے پوچھا, میں نے کہا آپ کا ڈپارٹمنٹ کیسا چل رہا ہے؟ انہوں نے کہا بہترین. میں نے کہا وہ ہر بندہ ہی کہہ رہا ہے کہ بھئی ہم لاس میں جا رہے ہیں, تو سول ایویشن, اس نے کہا گاڈ گفٹیڈ. میں نے کہا ہاؤ گاڈ گفٹیڈ؟ اس نے کہا جتنی بھی دنیا کی میکسیمم ٹریفک ہے وہ ہمارے اوپر سے گزر رہی ہوتی ہے, اور ہم نے اس کو سگنل یس نو کرنا ہوتا ہے, اور ہم اس کو ڈالر میں چارج کر رہے ہوتے ہیں. بتائیں. تو یہ گاڈ گفٹیڈ چیزیں ہیں. اسی طرح سے جو ہمارا اسٹریٹجک ہمارا جو ایوینیو ہے پاکستان کا, جس کے لیے رشیا نے اتنے سالوں جنگ کی کہ میں نے ہاٹ واٹر میں جانا ہے, وہ ہاٹ واٹر میں کدھر سے جانا تھا, ادھر سے ہی جانا تھا نا, لیکن وہ اس کے 30 سال کے بعد چائنا نے اس کو ہاٹ واٹر فری میں دے دیا. یہ جو سی پیک ہے یہ وہی چیز ہے, وہی روڈ لے کے آ رہے ہیں. تو باقی سب لوگ اس سے اپرچونٹی سے فائدہ لے رہے ہیں, اگر نہیں لے رہے تو وہ ہم خود نہیں لے رہے. تو ہم اپنے آپ کو پہلے سیدھا کریں نا. جب تک ہم لارجر انٹرسٹ میں نہیں سوچیں گے, جب تک ہم ملک کے لیے نہیں سوچیں گے, تب تک تو چیزیں سیدھی نہیں ہوں گی. ابھی تو ہم سوچتے ہیں صرف اور صرف اپنے آپ سے لے کے اور اپنے آپ تک سوچتے ہیں کہ بس میرا بڑا ہو جائے, میرے بینک بیلنس ہو جائے, میری پراپرٹی یورپ میں بھی ہو جائے. بھائی دیکھیں یہ دبئی ہم نے بنایا, ہم اس پہ کودتے بھی ہیں کہ جمپ لگاتے ہیں کہ یہ ہم نے مسلم کنٹریز کو اکٹھے کیا, ہم نے OIC بنائی, یہ دبئی ہم نے بنایا. ایون میں ایڈمٹ کرتا ہوں, ابھی کچھ دن پہلے رمضان شریف میں ایک جگہ پہ ہم کراچی کلب میں تھے, تو وہاں پہ UAE کا ایمبیسیڈر آیا, ہمارا بہت اچھا دوست بھی ہے بدیق صاحب جو ہے, انہوں نے, تو ہم نے کہا بہت اچھی, ایک کسی دوست نے کہا کہ ایز ایکسلنسی آپ نے بہت اچھی طرح, اس نے کہا نو
दुबई इज योर कंट्री। मैं आने टेलीविजन पे कहता हूँ, जो काउंसिल जनरल था उसने कहा दुबई इज योर सिटी, हाउ कैन वी फॉरगेट your contribution towards to the Dubai, you have developed our country and you have helped us too much। तो भाई हम जब दूसरों की मदद कर सकते हैं, दूसरों की चीजें बना सकते हैं, हम क्या, और हमारे मुल्क में एक से एक टैलेंट है, बिल्कुल ऐसे, ठीक है जी। वो जाके यूरोप में अपने आप को मनवाता है, वो जाके अमेरिका, आज भी अमेरिका में बेहतरीन अगर कोई डॉक्टर है तो वो पाकिस्तानी है। तो इसका मतलब है कि पाकिस्तान का टैलेंट है, हम इसको यूटिलाइज करें। और जो बंदे रो रहे होते हैं ना, चीख रहे होते हैं, मैं देख रहा हूँ जी, एक्सपोर्ट हो गए 8 लाख 20 लाख, भाई बंदों को बाहर जाने दें। इस वक्त इंडिया का अगर हम दुश्मन मुल्क है, हम अगर उससे अच्छी चीज सीखें, उसने क्या किया है, उसने ब्रेन भेजा है ना बाहर, ऐसा ही है। वो बाहर बैठे हैं लोग इस वक्त, जो जितनी मल्टीनेशनल कंपनीज है, आधे से ज्यादा सीईओ इंडियन है। वो क्या कर रहे हैं, यहाँ से जा रहे हैं, वहां पे कमा रहे हैं, वहां से पैसे भेज रहे हैं, अपनी कंट्री में पैसा, अपने कंट्री में पैसे भेज रहे हैं। भाई आपके पास इस वक्त सबसे बड़ा रेवेन्यू क्या है, $32 बिलियन आपके रेमिटेंस आते हैं। आपका जो एक्सपोर्ट है वो है 28 से 30 तक। आपका मसला क्या है, आपका मसला जो आप बजट देते हैं वो आपका होता है $77 बिलियन का जो रुपीस का जो आपका बजट है। 30 आपको एक्सपोर्ट हो जाता है, 32 आपको रेमिटेंस आते हैं। रेमिटेंस वही लोग भेजते हैं जो यहाँ से जाते हैं। आपका ये 10-12 का फॉल्ट है, जो जिसके लिए हम पूरे साल भुगतते रहते हैं IMF की तरह। अगर आप अपना एक्सपोर्ट करते हैं, बंदे जाएं, बंदे जाके और आपको पैसे भेजें, तो इसमें क्या बुरी बात है। बहुत खूबसूरत बात की थी वो साहब ने। ब्रेक का मुझे कहा जा रहा है, लेकिन ब्रेक से पहले चूंकि हमारे बाजवा साहब बहुत पहले से हमारे पास आए हुए हैं, बाजवा साहब क्या मैसेज देंगे आज के दिन नौजवानों को कि वो जो इखलाकियात आपने कहा कि इसका दर्स हमने पहले देना है। मैं समझता हूँ कि जो इखलाकियात ये 3-4 साल पहले की हमारी बिगड़ चुकी है। हमारे मुल्क में अल्हम्दुलिल्लाह नौजवानों की तादाद भी बड़ी तादाद है। मैं समझता हूँ कि दुनिया में सबसे ज़्यादा नौजवान अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मुल्क में। और मैं तो इन नौजवानों को यही दर्स दूंगा कि पढ़ें और अपने मुल्क के लिए काम करें। और ये जो तब्दीली खान है, जो दावेदार है यूथियों का, इनसे अपनी जान छुड़ाएं, अपने पुराने पाकिस्तान में आ जाएं। और बेहतरीन मुल्क है, आपका मुल्क है, आपने आगे चलाना है। आगे अल्लाह चीफ साहब ने अभी कहा था कि न नया न पुराना, जी हमारा पाकिस्तान ऐसे ही होगा, हमारा पाकिस्तान और पुराना पाकिस्तान। नए से तो हमने हाथ बांधे। और इस बात को अब अगर ऐसे भी ले लें तो चीफ कह रहा है कि बस एक हो जाओ। जी बहुत अच्छा मैसेज है उनका, चीफ हमारे सिपाही सलार का। और मैं भी यही चाहूँगा कि अपने जो छोटे छोटे इख्तलाफात हैं, सियासी जमातें देखें एक प्लेटफॉर्म पर आ चुकी हैं सिवाय एक जमात के। बड़ी हैरानगी की बात है कि सिवाय एक जमात के सारी जमातें एक प्लेटफॉर्म पर हैं। तो मैं तो तब्दीली खान साहब से भी ईद के इस मुसर्रत मौके पर गुजारिश करूंगा, अरे आज तो रहने दे भाजपा साहब, आज ईद आप भी आ जाएं, आप 14वीं जमात बन जाएं इस पार्टी में आके, और ताकि मिलके इस मुल्क को दोबारा से पटरी पे चलाएं। हम देखें थोड़े थोड़े पैसों के लिए IMF के पास जाना पड़ता है, वर्ल्ड बैंक के पास जाना पड़ता है। आज हमारे मुल्क में डॉलर आ नहीं रहे बल्कि जा रहे हैं तेजी से। तो आए मिलकर, अगर हम सब मिलकर के कोशिश करेंगे तो, और कर भी रहे इंशाल्लाह, तो मैं समझता हूँ कि इंशाल्लाह। और माजरत भी करके जाएं। अखलाकियात ये भी कहती है कि अगर आप लोग एक साल में वो न दे सके जो ख्वाब दिखा के आए थे। नहीं, अब मैं तो हम बाजवा साहब कर लें, बाजवा साहब अभी कोई सियासी टॉक शो नहीं है, ईद का दिन है। ये चाहता नहीं हो कि ईद का मजा कर। अच्छा देखिए, हमें तो ये कहता हूँ कि हमने तो इस रियासत को बचाया है, इस मुल्क को बचाया, डिफाल्टर होने से बचाया, रेड लाइन से निकाला है। सारी सियासी मुहिब वतन जमातें कोशिश कर रही हैं कि इस उतरी हुई गाड़ी को दोबारा से लाइन पर लाएं। और मैं नौजवान, क्योंकि पैगाम नौजवानों के लिए, तो आए मिल कर के अपने वतन को बचाएं, अपने मुल्क को बचाएं। और फिर इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगियों में हज़ारों ईदें अल्लाह पाक लाए, इसी तरह की खुशियों भरी, और ये महंगाई से हमारी जान छूट जाए। चले जी चले, मुझे प्रोड्यूसर ब्रेक का कह रहे हैं, लेकिन आपने कहीं नहीं जाना, एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं।
بریک کے بعد خوش آمدید. تم سے پاکستان عید اسپیشل جاری ہے. عید کا تیسرا دن ہے اور تمام رشتہ دار اور اسپیشل تمام پولیٹیکل پارٹیز بھی ان بڑے دنوں میں سیاسی قدورتیں مٹا کے آنا جانا لگا رہتا ہے, نجی محفلوں میں ہی صحیح. لیکن پاکستان کس سمت جا رہا ہے؟ سب دعا گو ہیں کہ الیکشن جلدی آئیں, پھر ایک نئی حکومت آئے اور ملک کی ترقی, ملک کی اکنامی پر آ کے وہ کچھ نظر ثانی کریں. لیکن ہم بات آج کر رہے ہیں ہمارے کلچر کی, ہمارے ثقافت کی, ہمارے آج کے دن کی مناسبت سے. اور پھر بہت سارے جس طرح ہمارے مہمانوں نے بتایا کہ پاکستان میں کوئی ٹیلنٹ کی کمی تو نہیں ہے, ہمارے پاس بہت ہر شعبے میں ٹیلنٹڈ لوگ ہیں. تھیبو صاحب, کراچی کی میں چاہوں گا کہ ذرا اس کو ہم ایڈ کر لیں, کیونکہ رمضان پورا ہی آپ بھی کئی جگہوں پر گئے, ہر جگہ سحور ہی سحور تھا, ہر جگہ افطار ہی افطار تھا. ایسا ہی ہے, یہ کلچر پروان چڑھتا جا رہا ہے, اچھا ہے. دیکھیں اچھی بات ہے کہ ایک دوسرے کی دعوت میں آنا, ایک دوسرے کی دعوتیں کرنا, اس سے محبت بڑھتی ہے. کھانا تو ہر بندہ کھا ہی لیتا ہے. کیا بات ہے. تو یہ اچھی بات ہے, اس سے بہت سارے معاملات حل ہوتے ہیں. ابھی حالیہ ہم نے دیکھا کہ ہمارے ملک میں جو گورنر ہوتا ہے وہ گورنر بالکل ایسا لگتا ہے جیسے یہ کوئی مریخ سے آئے ہوئے صاحب ہے, کیا بات. اور ان کو نہ ہم چھو سکتے ہیں نہ ہم ان کو ہاتھ لگا سکتے ہیں. لیکن گورنر صاحب نے اپنی پوری وہ روایات چینج کی اور وہ ہر جگہ پہ گئے اور انہوں نے ہر بندے کو اپنے پاس بلایا, عزت دی. ایک غریب آدمی کا کیا ہے, اس کے ساتھ آپ بیٹھ کے اس کے ساتھ سیلفی بنا لیں, اس کی دل خوش ہو جائے گی. پورے ملک کے لیے ایک بڑا اچھا میسج تھا یہ, پورے ملک کے لیے اچھا میسج ہے. اس کو کھانا کھلا دیں, اس کے ساتھ بیٹھ کے آپ محبت بھری بات کر لیں. اور وہ گورنر صاحب نے پروف کیا کہ وہ جو پچھلے والے لیڈر تھے جن کا نام عمران خان صاحب تھا, انہوں نے کہا تھا کہ میں جس دن آؤں گا اس دن میں یہ بلڈوزر کھڑا ہوگا اور میں دیواریں گرا دوں گا. کیا بات. تو جس دن میں پہلے دن گورنر صاحب سے ملا, میں نے گورنر صاحب کو کہا کہ آپ نے دیواریں نہیں گرائی ہیں, آپ نے اپنے دل کے دروازے کھول دیے ہیں. دیواریں گرانا بہت بری بات ہے, یہ اچھی دیواریں بنی ہوئی ہیں. پہلے ہی ہمارے پاس جو ہے وہ ایک جج صاحب آئے, اس نے بہت ساری چیزیں بہت بلڈنگیں گرا کے چلے گئے تھے, تو آپ نے گرانی نہیں ہے. یہ میری پہلے دن گورنر ہاؤس کے میں گورنر صاحب کے ساتھ کھڑے ہو کے میں نے اسپیچ کی تھی. میں نے کہا جی زبردست آپ کام کر رہے ہیں, اور دل کے دروازے کھول دیے, لوگوں کو بلایا, لوگوں کے پاس گئے, اور ہم نے دیکھا اس سے محبت بڑھتی ہے. بہت سارے معاملات ہم نے دیکھے کہ وہ ایک شہری میں ہم فاروق بھائی اور میں بیٹھے تھے, اس نے مجھے کہا یار یہ مردم شماری پہ جو ہے نا یہ چیزیں صحیح نہیں ہو رہی. میں نے چیزیں نوٹ کی, پھر میں نے دوسرے انہوں نے کہا میں صرف کھوڑو صاحب کے ساتھ بیٹھنا چاہتا ہوں. میں نے کھوڑو صاحب سے بات کی, میں نے ان کو آپس میں بٹھایا, پروگرام کیا. دیکھیں اسی طرح سے ہم آپس میں ایشوز جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. شیئر کرنے سے ہی معاملات حل ہوتے ہیں. جب آپ کسی کو ایکسس دیں گے, میں ایک اور بات کہوں گا کہ جیسے ہمارے پاس ایک پاکستان ایکسیلنس کلب ہے, بھائی بھی آتے رہتے ہیں, آپ بھی اس میں آتے رہتے ہیں, ہم سب اس میں بھی ہم یہی کرتے ہیں کہ سب لوگ سب فیلڈ کے لوگ آتے ہیں وہاں پہ آ کے اپنے اپنے معاملات, اپنے اپنے مسائل شیئر کرتے ہیں. وہاں پہ بیوروکریٹس بھی ہوتے ہیں, وہاں پہ پولیٹیشین بھی ہوتے ہیں, وہاں پہ سنگر بھی ہوتے ہیں, وہاں پہ ایکٹر بھی ہوتے ہیں, وہاں میڈیا سے لوگ بھی ہوتے ہیں. تو بیسیکلی یہ ایک قسم کے ہم لوگ, آپ جیسے لوگ جو سوشل ایکٹیوسٹ ہیں, وہ اوینیوز کریٹ کر رہے ہوتے ہیں عام آدمی کے لیے, جس کو یہ ڈائریکٹلی اگر ایسے کہ برج کا کنیکشن بنا رہے ہوتے ہیں کہ معاملات حل ہونا. یہاں پہ تو ہمارے ملک میں کسی سے ملنے کے لیے بھی پیسے لینے پڑتے ہیں, کرپشن کرنا. میں آپ کی صاحب سے میٹنگ کروا دوں گا, آپ کتنے پیسے دیں, یہ ڈیل ہوتی ہے. لیکن اگر وہ صاحب آ کے آپ کے شہری میں بیٹھ جائے اور آپ صاحب کو کان میں جا کے بول دیں کہ صاحب یہ میرا مسئلہ ہے, تو وہ بیچ والے جو پیسے لینے والا تھا, صاحب جو پیسے لیتے تھا, تو وہ ختم ہو گیا, وہ ختم ہو گیا. کیا خوبصورت بات کی. اور بالکل گورنر صاحب کی جو تھیبو صاحب نے بات کی, میں اس بات میں بالکل ایگری کرتا ہوں اور میں اپریشیٹ بھی کرتا ہوں کہ آپ دیکھیں پورے رمضان انہوں نے جو ہے گورنر ہاؤس میں افطار کروائی ہے. آپ ایک نارمل بندہ ہے وہ افطار پہ جا نہیں سکتا, آپ گورنر ہاؤس جا نہیں سکتے, اور انہوں نے پورے 30 دن ایک اوپن ڈور رکھا ہوا تھا کہ جس کو آنا ہے, جس نے آنا ہے وہ آ جائے. اور ایون ہمیں بھی پرسنلی وہاں سے میسیجز آتے تھے. ماشاءاللہ 27ویں روزے کو انہوں نے بڑی اچھی تکمیل قرآن رکھی تھی وہاں پر, جس میں
बयानात थे, सहरी का एहतमाम था, और इसके अलावा भी अगर कोई भी आना चाह रहा है वहां पर फॉर इफ्तार या फॉर सहरी तो ही कैन कम। चाहे अब उसमें ये नहीं कि आपके अगर गवर्नर से अप्रोच है तो ही आप जा सकते हैं, आप एक नॉर्मल बंदा है वो भी जाके वहां इफ्तार कर ले। तो ये एक बड़ा अच्छा मैसेज था पूरी कंट्री के लिए, तमाम लोगों के लिए, कि एक गवर्नर हाउस भी सबके लिए ओपन हो सकता अच्छा, है। वो तनकीद करने वाले तो वो कहते हैं ना, उनका कुछ नहीं जाता, वो तो बोल जाते हैं। मेरे ही एक शो में एक साहब तनकीद करके गए कि गवर्नर साहब वीआईपीज़ को तो कुर्सियों में बिठाते हैं, आम लोगों को नीचे बिठा देते हैं। सही। तो आप बराबरी रखें ना। देखें अब साजिद भाई आपकी ये बात ठीक है, लेकिन आप ये देखें ना कि एटलीस्ट शुरुआत तो की उन्होंने, एक स्टेप तो लिया उन्होंने कि कम से कम आपको गवर्नर हाउस के अंदर तो आने दिया। अब ये बात आपकी है सही, गवर्नर हाउस में जैसे कोई अगर वीआईपी है तो वो एक, लेकिन उनका एक अलग सर्कल बना हुआ है। अब कुछ जाहिर सी बात है, उनके जो पर्सनल इन्विटेशन पे लोग आ रहे हैं तो वो उनको तो ठीक है प्रोटोकॉल मिल रहा है, लेकिन आप ये देखें कि जो बंदा गवर्नर हाउस के अंदर ना जा सकता था वो भी आज गवर्नर हाउस के अंदर तो चले गया। और लोग कहेंगे, इस पे मैं आपको एक शेर कहूंगा, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, तो ये तो जितने लोग होंगे वो उतनी बातें करेंगे, लेकिन मैं वाकई इस चीज में अप्रिशिएट करता हूं इनको कि एटलीस्ट उन्होंने लोगों को आने का मौका दिया कि आप आए। अच्छा, फिर इन्होंने एक सबसे अच्छा काम और भी किया जो मैंने भी सुना है कि इन्होंने एक मैसेज भी चलाया हुआ है कि अगर किसी जनरल पब्लिक को कोई मसला है आप इस नंबर पे मैसेज करें, गवर्नर हाउस में ये पैगाम जाएगा और आपका मसला हल होगा। तो आप देखें ये कि कौन सा गवर्नर ऐसा था जिसने आकर के ये काम किया, तो एटलीस्ट ये कि ये लोगों के साथ तो है वो काम, वो जो आप बता रहे हैं पब्लिक सर्विस जो उन्होंने शुरू की है, बिल्कुल, उससे लोग मुस्तफीद भी हो रहे हैं। ये तो मुझसे ज्यादा थेबो साहब बताएंगे, क्योंकि थेबो साहब माशाल्लाह काफी इन चीजों में और माशाल्लाह उनकी बड़ी अप्रोच है। तो ये मैं कहूंगा थेबो साहब इसका ज्यादा क्लेरिफिकेशन करेंगे कि ये सही है या नहीं। अब आप गवर्नर के पास आम बंदे लोग मैसेज करें दो चीजें कि हमारे पास पानी नहीं आ रहा, दो चीजें। एक तो चीज जो आपने कही कि बंदे ने क्रिटिसाइज किया कि नीचे बिठा, तो भाई इतनी कैपेसिटी नहीं है। मैं बोलता हूँ कल गवर्नर को कि इन सबको कुर्सियों में बिठा, आप कुर्सियां दे दें। भाई अगर ये बात हो कि गवर्नर उनके साथ आके ना बैठे, हाँ जी बिल्कुल, फिर तो बात आपकी, और एक ह्यूज पब्लिक है, काफी ज्यादा क्राउडेड है वो जगह, उनके फिर साथ तनकीद बनती है। गवर्नर जो नीचे बैठे उनके साथ नीचे आके बैठ रहा है, जो ऊपर बैठे हैं उनके साथ जितनी कैपेसिटी है वो उससे अब मैं गवर्नर हाउस में मैंने 2-3 डेलीगेशंस को लेके गया, ठीक है, तो भाई वो बैठ के वहां पे डिस्कशन भी हुआ ना कुछ चीजों पे हमारे। मैंने एक पूरा डेलीगेशन मीडिया का लेके गया जिसमें पूरे एंकर्स थे, आप लोग भी थे। तो भाई हमने बैठ के उसमें डिस्कशन की ना इश्यूज पे। कुछ लोग ऐसे हैं जो आ रहे हैं खाना खा रहे हैं, भाई उसका मसला ही खाना है, उसका मतलब कुर्सी पे बैठना गवर्नर हाउस में है। पिक्चर खिंचवा लूं कि गवर्नर हाउस में मैंने खाना खा लिया, बिल्कुल सही कह रहे हैं। उसका मसला खाना है भाई, उसको पेट भरना था, वो आया, उसको नहीं पता कि वो उधर कुर्सी पे कौन बैठा है, उसको उससे लेना देना नहीं है, खड़ा कौन है उसको ये भी नहीं पता, उसका पेट है, वो भूखा है बेचारा, उसको खाना खिलाया, ये सबसे बड़ी बात है। बात कर रहे थे हम स्पेशली गवर्नर जो हमारे कामरान टिसोरी हैं, तो वो शायद एज पर माई एक्सपीरियंस मैंने इस तरह का अवामी गवर्नर नहीं देखा। स्पेशली सिंध की जब हम बात करते हैं तो वो कभी पकोड़े तलते हुए नजर आते हैं। अब वो ईद उन्होंने भी शायद अवाम के साथ ही मनाई, तो वो तो थेबो साहब तो अक्सर उनके साथ रहते। थेबो साहब तनकीद, मैंने कहा तनकीद करने वाले कर जाते हैं, उनका कुछ नहीं जाता। सर बात ये ना, तनकीद तो लोग ईदी पे भी करते हैं, तनकीद तो मैं कहता हूँ ईदी से बड़ा कौन फरिश्ता था यार, वो लोग तो उसको भी नहीं छोड़ते थे, उसकी जिंदगी में नहीं छोड़ते थे, उसके मरने के बाद फिर तोबों की सलामी दी गई, उसकी जिंदगी में तो लोग उसको। अभी इस वक्त जेडीसी बहुत अच्छा काम कर रहा है, सैलानी बहुत अच्छा काम कर रहा है, मुख्तलिफ जो इस्लामी इदारे हैं, ये हमारे भाई बैठे हुए, आबाद बहुत अच्छा काम कर रहा है, और हम खुशामदीद भी कहेंगे, चेयरमैन आबाद ने हमें ज्वाइन किया है, मोहम्मद अल्ताफ ताई साहब, बहुत शुक्रिया आपका, और आपको ईद का तीसरा दिन मुबारक सर। बहुत शुक्रिया जी सर। तो मैं ये कहता हूँ कि बहुत सारे लोग कर रहे हैं, तो भाई क्रिटिसाइज करने के लिए तो आप किसी को रोक नहीं सकते, आप कर लेना अच्छा काम, वो अच्छा मैं जैसे आपने कहा ना कि वो बंदा कह रहा था कि जी वो कुर्सी पे बैठा, वो भाई उसका मसला कुर्सी नहीं है, उसका मसला खाना है। आप देखे जाके जेडीसी में ये जो लोग सैलानी वाले बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बहुत अच्छा काम, तनकीद इन पर भी है, रंग में देख रहे हैं, ये लोगों को हडराम बना रहे हैं, लोगों को खाना खिला रहे हैं, क्या करें, लोग भूखे मर रहे हैं, तो और क्या करें, उनको आप खिलाएं, उनको चले। भाई रियासत माँ होती है ना,
अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन 1973, ऐसे ही जिस कॉन्स्टिट्यूशन की आप बार बार बात कर रहे होते हाँ, हाँ। उसमें रियासत रेस्पॉन्सिबल है, बिकॉज रियासत माँ है, माँ की ये रेस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो हमें हेल्थ, सेफ्टी, सिक्योरिटी, ये सारी चीजें भाई कोई और प्रोवाइड कर रहा है तो क्या करे, उसको भी आप मना कर रहे हैं। और मैं कहता हूं कि हमारे मुल्क में जितने अच्छे लोग हैं उससे कम बुरे लोग हैं। क्या बात है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, अपने अच्छे लोग ज्यादा हैं। अच्छे लोग हमारे पास बहुत ज्यादा हैं जो वेलफेयर कर रहे हैं, जो मैं कहता हूं आज पाकिस्तान के किसी भी कोने में कोई भी आदमी भूखा नहीं मरता, उसको खाना अल्लाह देता है, अल्लाह ताला के बाद ये जो सोशल एक्टिविटीज वाले लोग हैं ना ये देते हैं। मैं कहता हूं आज भी दुनिया के सभी ममालिक ऐसे हैं जिनमें लोग भूख से मर जाते हैं, अफ्रीका जैसे। बहुत खूबसूरत बात की, मैं आपको रोकूंगा और चेयरमैन आबाद से भी हम पूछे सर, मोहम्मद अल्ताफ ताई 80s और 70s में वो बच्चे थे, वो ईद कैसी मनाते थे और आज के बच्चे ईद कैसी मनाते हैं? क्या वो खुशियां, वो मिठास आज भी है? आज की जो जनरेशन है 70s 80s तो दौर ही अलग था। हाँ, मोहब्बतें थी, रौनकें थी, एक दूसरे के घर जाते थे और सब मिलते थे। और आज का दौर तो आर्टिफिशियल दौर है, आर्टिफिशियल दौर है। ईद में भी जहाँ मतलब होगा लोग जाएंगे, जहाँ मतलब होगा लोग नहीं जाएंगे, वो सब चीज़ें तो रह गई। अब तो आर्टिफिशियल बिल्कुल IT का दौर है और कुछ नहीं है, न रिश्तेदारी है न कुछ है। आज के बच्चे भी एंड्रॉइड हो गए, आज के बच्चे भी एंड्रॉयड हो गए, ज़ाहिर बात है बच्चे होते हैं, माँ बाप इनकी चीज़ें पूरी करते हैं। वो जो एक रिलेशन थे, एक जो पहले जो चीज़ें थी वो सब ख़त्म हो गई। अब तो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो रही है, बिल्कुल कमर्शियल लाइफ हो गई है, कमर्शियल एक्टिविटीज़ हो गई है सब चीज़ें। आप आज भी ईदी लेते हैं किसी से? कोई ऐसा बच गया बुजुर्ग के यार मैंने? बिल्कुल, मैं अपनी वालदा से ईदी लेता हूँ और दुआएं लेता हूँ उनकी, क्यों नहीं लूँगा 100%। और वो देती भी दुआएं हैं, ईदी भी देती है अल्हम्दुलिल्लाह। उनकी दुआओं से बढ़ के तो कुछ है नहीं ना। तो वो फीलिंग्स कैसी हैं, ईदी लेने वाली और फिर ईदी देने वाली फीलिंग्स कैसी हैं? देखिए मैं आपको बताऊं, इनसे तो दुआएं लो, ईदी लो, जितना लो कम है। वो फीलिंग्स तो बड़ी तो हमारी वही हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो बहुत अच्छी फीलिंग्स होती हैं, बहुत अच्छी और कंसिस्टेंट फीलिंग पिछले 55 साल से है। तो वही कल्चर, सकाफत, अखलाकियात की हम ईद के दिन बात कर रहे थे। आज के नौजवानों में वो है जो हम अपने बड़ों की रिस्पेक्ट करते थे, आज का नौजवान भी वैसे ही कर रहा है या पेरेंट्स ने तरबियत में पेरेंट्स की अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा फुकदान है? नहीं है, हमारी कम्युनिटी में तो खैर बहुत ज़्यादा है। आज भी वही कल्चर है, वही बड़ों की इज्जत करते हैं, वही सब करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, रिस्पेक्ट करते हैं। और थोड़ा बहुत तो होता है बहुत लोगों में, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज भी कल्चर तो वही है। वो कहते हैं ना, पहले वालदाएं बुजुर्ग, बाप घर पर है नहीं है, जूता दिखा के बच्चा डर जाता था कि अब्बा बैठे हुए। जी हाँ, तो वो आज भी है। वो चीज़ तो अब नहीं है, अब तो बड़ा फॉरवर्ड हो गए बच्चे भी। साजिद भाई, लेकिन एक एज लिमिट भी होती है, फिर एक एज के बाद जो है ना वालिद भी बिल्कुल अपने बेटे के साथ ऐसा फ्रेंड हो जाता है। और नहीं होगा तो आजकल का माहौल एब्जॉर्ब नहीं कर सकते वो। क्योंकि आप एक बिजनेसमैन भी हैं और यहाँ पे हमारे ही शो में थेबो साहब ने स्पेशली तनकीद की कि बहुत सारे ऐसे लोग जो कि नाजायज़ मुनाफाखोरी भी करते हैं, फिर उम्रे भी वही करते हैं, हज पे भी वही जाते हैं। अगर वो यहाँ पे करप्शन ना करें तो क्या ही अच्छा हो। देखिए मैं आपको बताऊं, अनफॉर्चुनेटली जो सिस्टम, जो हमारी रियासत का सिस्टम चल रहा है ना, उसमें कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है। दुनिया में हर चीज़ में चेक एंड बैलेंस होता था और होता है दुनिया में हर जगह पर भी। ठेबो साहब बात कर रहे थे कि यहाँ जितनी चैरिटी कोई नहीं करता, ये चैरिटी सब प्राइवेट पब्लिक करती है, गवर्नमेंट नहीं करती। और गवर्नमेंट की कल ही मैं स्लाइड देख रहा था, रमज़ान के अंदर 53 अरब रुपए का आटा बांटा। 53 अरब रुपए का आटा बांटा। अब ये इसको वेरिफिकेशन तो कोई भी नहीं कर सकता, लेकिन आप मुझे बताएं अल्हम्दुलिल्लाह जो यहाँ पे चैरिटी होती है तो ये पब्लिक करती है चैरिटी, हालांकि गवर्नमेंट का काम है और गवर्नमेंट का काम नज़र आता है। जैसे कोविड आया तो आप जितनी भी दुनिया की कंट्रीज़ थी, वेस्टर्न कंट्रीज़ जितनी भी कंट्रीज़ थी, उन्होंने जितने जॉबलेस थे इनको पैसे दिए और आगे इन लोगों को वो जो हार्ड टाइम था उसमें गवर्नमेंट ने सपोर्ट किया, सारी वेस्टर्न गवर्नमेंट्स ने। यहाँ पे कोई सपोर्ट नहीं था। यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह ये जितने भी जो चैरिटी इदारे हैं, इन्होंने खाना भी दिया, इन्होंने पीना भी दिया, इन्होंने मजदूरी भी दी। जब लोग बैठे हुए थे तो वो टाइम भी निकला, लेकिन हमारे यहाँ कोई सिस्टम नहीं है। दूसरा आपने कहा कि ये जो एक्सेस प्राइस देते हैं और ये जो मोनोपोली करते हैं फिर उम्रे पे जाते हैं, देखिए सिस्टम बना हुआ है, कंसिस्टेंसी बना हुआ है। हमारे यहाँ कोई चीज़ की शॉर्टेज हो गई तो एकदम प्राइस बढ़ा देते हैं, चाहे कोई भी चीज़ हो। अगर कोई चीज़ एक्सेस आ गई तो लेने वाला बायर भी बड़ा वो हो जाता है। जैसे मैं अभी आपको बताऊँ ना कि हम
हमने लास्ट 1-1.5 महीने पहले हमारे यहाँ एक आयरन की हमने स्ट्राइक की थी True, नहीं परचेज याद है करने मुझे, की, ऐसे ही। 3.5 लाख रुपए प्राइस ले गए दिनों में ऊपर, जस्ट बिकॉज की डिमांड थी, और इतनी प्राइस ले गए कि मतलब इट इज़ नॉट पॉसिबल फॉर द बिल्डर्स टू एब्जॉर्ब दिस प्राइस इन द कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन ना। तो फिर हमने वो खाली परचेज करना बंद किया तो प्राइस नीचे आ गई, और आज ये पोजीशन है कि ना एलसी खुल रही है ना रॉ मटेरियल है, वही फैक्ट्रीज चल रही हैं, दे आर डिस्परेट टू सेल देयर प्रोडक्ट एट 250 रुपीज। अच्छा, तो वजह क्या है? Sorry for interrupt, वजह क्या है? क्या जो हमारे पॉलिटिशियन हैं, क्या वो क्यों नहीं चाहते कि मुल्क में तरक्की हो, खुशहाली हो, जो ताजिर हैं उनके मसाइल हल हों? देखिए, मैं पॉलिटिकल आदमी तो नहीं हूँ, लेकिन मैं एक बात ज़रूर कहूँगा आपसे तवज्जुह से कि एक्चुअली द थिंग इज़ डैट कि पॉलिटिकल जो है ना एलिजिबिलिटी नहीं देखते। जैसे आप एक बैंक में अकाउंट खोलने भी जाते हैं ना, तो उसमें यू हैव टू फिल द फॉर्म टू नो योर कस्टमर। तो मैं समझता हूँ जितनी भी सियासी पार्टीज़ है ना, इनको जितने भी अपने कैंडिडेट्स हैं, चाहे MNA हो, चाहे MP हो, चाहे सेनेटर हो, चाहे कोई भी हो, तो इनको ये टू नो योर कैंडिडेट, कैंडिडेट हैव टू फुलफिल ऑल देयर रिक्वायरमेंट्स। ऐसा नहीं कि अगर आपको कोई मतलब एक बहुत वो बात करता हूँ कि औरतों का काम एक जनरल फिजिशियन नहीं कर सकता, जनरल फिजिशियन का काम औरतों नहीं कर सकता, जस्ट बिकॉज ऑफ द अनएलिजिबिलिटी ऑफ द पॉलिटिशियंस ना। हम इस राह से गुजर रहे हैं, मुझे पता ही नहीं है मुझे क्या करना है, मुझे पता ही नहीं है कि मेरा फाइनेंस है, मुझे पता ही नहीं है कि मैं मेडिकल का हूँ। आपने डाल दिया, कल यहाँ शिफ्ट कर दिया, कल वहाँ शिफ्ट कर दिया, कल वहाँ शिफ्ट कर दिया, कोई पूछने वाला ही नहीं है। तो ये सिस्टम होना चाहिए दुनिया में। कोई भी शोबा जब आप किसी को सौंपते हैं या देते हैं, उसके हैंड ओवर करते हैं, तो डेफिनेटली उसमें एलिजिबिलिटी देखी जाती है। एग्री करते हैं थे वो साहब? बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। यहाँ पे सबसे बड़ा मसला ही तो मेरिट, ये देखिए डेमोक्रेसी इज द बेस्ट वे। भाई इसका हम अचार डालें, डेमोक्रेसी इसको कहते हैं जो बर्तानिया में है, डेमोक्रेसी इसको कहते हैं जो आयरलैंड में है। आप मुझे बताएं ना, आप दें किसी ऐसे बंदे को खड़ा करें, जितनी भी पार्टियां थी, चाहे वो MQM का ये क्लेम है ना कि जी हम वो बंदा रोड से उठा के ले लेते, भाई उसके पापा और क्या होता था, एक फोन पे तो आप उसको बिठा देते थे, मतलब उसके पास अपना वोट तो कुछ नहीं होता था। अभी डेमोक्रेसी ये है कि पाकिस्तान में इमरान खान वन मैन शो है, अब पंजाब में इमरान खान, इसमें कोई शक नहीं है कि ये जो बड़े बड़े तुरम खान बने फिरते थे, एतजाज एहसन जैसे लोग, ये जो एतजाज एहसन इस वक्त इमरान खान के फेवर में आ रहा है, ये अपने बेटे की टिकट मांग रहा है, तो उसको दे। तो बात ये है कि पॉलिटिक्स हमारे मुल्क में इलेक्टेबल्स की है। हमारे मुल्क में अवाम जमहूरियत बात सर चश्मा अवाम, कौन सा अवाम भाई? आज जब तक आप अवाम की कदर नहीं करेंगे तब तक हमारे मुल्क में यही होता रहेगा। आज तक कोई भी ऐसा मैं तो नहीं समझता कि लीडर है जिसको आप रोड से खड़ा करें और वो उठ के आ गया, वो बगैर अवाम के सिर्फ सपोर्ट, नहीं भाई, नहीं हो रहा। भुट्टो भी था, भुट्टो साहब बहुत बड़ा लीडर था, दुनिया का माना पढ़ा लिखा आदमी, लेकिन कैसे एंट्री ली, उसके बाद फिर उन्होंने क्या किया। तो मैं बात से बिल्कुल सहमत हूँ कि जब तक आप मेरिट नहीं करेंगे, जब तक आप, उसका एक हल है कि आपका इंसाफ ठीक होना चाहिए, अदालतें आपकी ठीक होनी चाहिए। ब्यूरोक्रेसी से लेके पाकिस्तान का पॉलिटिकल स्ट्रक्चर, आप तमामी जगह आते जाते हैं, और फिर एक अक्सर मैं तो सुनता हूँ कि पाकिस्तान बड़े सेंसिटिव वक्त से गुजर रहा है। तो भाई ये कब ख़त्म होगा सेंसिटिव वक्त? देखिए, ये तो हम जब से पैदा हुए तो पाकिस्तान नाजुक हालात से गुजर रहा है, ठीक है ना। अच्छा, और तमाम नेचुरल रिसोर्सेज से मालामाल। जब सेकंड वर्ल्ड वॉर में चर्चिल से पूछा गया कि हिटलर ने लंदन पे अटैक किया है, क्या आप समझते हैं कि हिटलर लंदन को तबाह कर देगा? तो उसने कहा कि देखिए, आप जितने लोग मेरे पास आए हैं, ये जाहिर बात है आप बड़े सहाफ़ी हैं, तो आप बताएं मेरे मुल्क की अदालतें सही इंसाफ कर रही हैं? अगर मेरे मुल्क में इंसाफ ठीक हो रहा है तो मेरे मुल्क के ऊपर कोई अटैक नहीं कर सकता। तो जब तक हमारे मुल्क में जस्टिस सिस्टम ठीक नहीं करेंगे तब तक ये सारे मसाइल होंगे। जो अभी हम बात कर रहे थे मेरिट की, जब तक आप मेरिट सिस्टम ठीक नहीं करेंगे, जब तक आप फेवरेटिज्म दे रहे होंगे, तब तक ये सारी चीज़ें चल रही होंगी। अगर आप खान की पॉलिटिक्स को उठाएं, क्या उसने जस्टिस सिस्टम अपने आप को रखा? फेवरेटिज्म नहीं दिया, उन्होंने भी दिया। जितनी भी हमारे पास मुल्क में पार्टियां हैं वो सारी दे रही हैं। इसका हल तो एक बेहतरीन ये है कि इन लोगों को इतना लिटरेट कर लें कि ये अपने आप को सेल्फ सफिशिएंट समझे,
कोई सिंध का नौजवान किसी वडेरे के गाड़ी के पीछे ना घूमे, कोई पंजाब का किसी चौधरी के पीछे ना घूमे, कोई केपीके का किसी मलिक के पीछे इसलिए ना घूमे कि भाई ये मुझे मिनिस्टर साहब मुझे नौकरी देंगे, मेरे घर का नाला ठीक कराएंगे। वो बंदा सेल्फ सफिशिएंट हो जाए, उसके लिए ये है कि आज एजुकेशन को आम करें, उसको अवेयरनेस दें, उस बंदे को अपने पाँव पे खड़ा करें, तो बहुत खूबसूरत बात की। और चूंकि हम इख्तिताम की तरफ जा रहे हैं, मोहम्मद अल्ताफ तई साहब, आप चेयरमैन भी बने हैं और बहुत बड़ा आप पे बर्डन भी होगा, तो ईद आपकी वैसे ही नॉर्मल गुजरी या कि इन मसरूफियात की जद में आ गई? नहीं, बिल्कुल नॉर्मल गुजरी, अल्हम्दुलिल्लाह फैमिली के साथ गुजरी और अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल नॉर्मल तरीके से गुजरती है, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपके मुतालिक अक्सर एक चेमा गोइयाँ हैं जब से आप चेयरमैन आबाद बने कि अल्ताफ ताई साहब जब से चेयरमैन बने तो मजीद ठंडे और पोलाइट हो गए हैं, पता नहीं कोई बहुत बड़ा प्रेशर आ गया इन पर। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। देखें, आप कोई भी अगर ओहदा लेते हैं तो डेफिनेटली आपको जिम्मेदारी के साथ उसको डिलीवर करना है, जिम्मेदारी के साथ संभालना है, क्योंकि देखिए ये ओहदे जो है ना ये एक लिमिटेड पीरियड के लिए आते हैं। जैसे हमारे पॉलिटिशियन समझते हैं कि हम सीट पे आके बैठ गए और हमने छोड़नी नहीं, ऐसा नहीं है। हमारे यहाँ तो ओहदा 1 साल का आता है अल्हम्दुलिल्लाह, और हम लोग एक अच्छा काम कर रहे हैं, अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है अल्हम्दुलिल्लाह, 1/3 ऑफ द GDP कंट्रीब्यूट करते हैं। तो देखें ये जितने भी काम होते हैं बहुत कूल माइंड से, बहुत तरीके से लेने पड़ते हैं। एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, हमारे मेंबर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। जब से चेयरमैन आबाद बने आप किसी मेंबर की कोताही या कंप्लेन की वजह से कभी गुस्से में भी आए आप? देखिए मैं आपको बताऊं, गुस्सा नहीं होता है। देखिए मेंबर्स, जाहिर बात है, अगर आज अल्लाह ने हमको ये सीट दी है तो मेंबर्स तो हमसे डिमांड करेगा, जायज़ डिमांड होती है तो हम उसको उसी वक्त पूरा करते हैं। कोशिश तो ये होती है कि उसी वक्त इमीडिएटली दिस एंड देयर करके इसको हल कर दें। ऐसी कोई डिमांड होती है जो कि जेन्युइन डिमांड ही करेगा मेंबर, तो मैं नहीं समझता हूँ कि ऐसा कभी हुआ हो। अल्लाह के क्या मैसेज देंगे नौजवानों को आज ईद के तीसरे दिन पे मुल्क की तरक्की, फतह और खुशहाली के लिए कैसे काम करें? दूंगा कि अल्लाह ताला अपने मुल्क को राइट डायरेक्शन पे ले जाए। हर वसाइल हैं, हर चीज़ अल्लाह ने हमारे इस मुल्क को दी हुई है, पॉपुलेशन दी हुई है, एग्रीकल्चर दी हुई है, इंडस्ट्रीज़ दी हुई है, टैलेंट दिया हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। 55% यूथ है हमारे पास, जगह हमारे पास इतनी है, देयर वाज नो प्रॉब्लम, वी जस्ट नीड अ राइट डायरेक्शन। और अल्लाह करे अपने प्यारे हबीब के सदके इस मुल्क के पॉलिटिशियंस को अल्लाह थोड़ी समझ दे। मैं तो कहता हूँ कि ये राइट डायरेक्शन पे चले जाएं और ये सोचें कि हमारे पीछे अगर आज कोई पॉलिटिशियन का इंतकाल हो जाता है या किसी का भी हो जाता है, हम और आप सब चले जाएंगे, तो इंसान की अच्छी चीज़ें याद रह जाती है। तो मैं समझता हूँ कि राइट डायरेक्शन पे जाना चाहिए था। ये मुल्क अल्हम्दुलिल्लाह हमारी पहचान है, जैसे माँ बाप इंसान की पहचान होते हैं, इस तरीके से ये मुल्क हमारी पहचान है और पहचान रहेगा। लोग समझते हैं कि अगर हमने सिटीजनशिप भी किसी और कंट्री की ले ली तो उसमें भी यही कहते हैं कि ओरिजिन आपका क्या था, मतलब आप पहले ओरिजिन क्या था, तो वो पाकिस्तानी ही रहेगा। अगर कनाडा का पासपोर्ट ले लिया, USA का ले लिया, ब्रिटिश का ले लिया, तो वहाँ पे सेकंड सिटीजन रहेगा। तो अगर ये लोग समझते हो तो ऐसा कुछ भी नहीं है, ये मुल्क है अल्हम्दुलिल्लाह। और हमारे को तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है। आपने कहा ना कि क्या होगा, हम बचपन से ही सुनते आ रहे हैं, जब से शुरू से आँख खोली है कि पाकिस्तान नाजुक मोड़ से गुजर रहा है और पाकिस्तान वाकई बहुत नाजुक मोड़ों से गुजरा है और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने हमेशा साथ दिया है। तो मैं समझता हूँ अगर इंडिया के पास 1991 में अगर $1 बिलियन अगर रिजर्व रह गया तो आज 153 बिलियन है। तो अगर ये भी हम भी राइट डायरेक्शन पे चले जाए तो कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, मैं कहता हूँ। बिकॉज के देखिए इंसेंटिव होता है, जहाँ पे मीठा होता है वहाँ पे हर आदमी जाता है। अगर यहाँ पे इंसेंटिव देंगे, एक्सपर्टीज पाकिस्तान को बेनिफिट्स देंगे, यहाँ की पॉलिसीज बिजनेस फ्रेंडली पॉलिसीज होगी, FBR की पॉलिसीज बिजनेस फ्रेंडलीज होगी, पीपल आर विलिंग टू पे द टैक्सेस, पीपल आर विलिंग टू डू द बिजनेस ओवर देयर, पीपल नो कि ये मुल्क में बहुत अपॉर्चुनिटीज अल्हम्दुलिल्लाह थी, है और रहेंगी इंशाअल्लाह ताला। क्योंकि देखे पॉपुलेशन है, पॉपुलेशन कहीं नहीं जाती। जैसे टेबो भाई ने कहा कि लोग यहाँ पे भूखे नहीं मरते, तो जितने भी चैरिटी वाले इदारे थे या है, ये सब कहाँ से करते हैं? लोग कमाते हैं, चैरिटी करते हैं तो लोगों के पैसे से करते हैं। देखिए अगर सैलानी का इदारा है तो वो कलेक्ट कहाँ से करता है? लोगों से कलेक्ट करता है। अगर ये बैतुल-सलाम का इदारा है, अगर कलेक्ट करता है तो लोगों से कलेक्ट करता है। आप मुझे बताएं, जितने भी इदारे एजीज है तो लोगों से कलेक्ट कर रहा है, इसी मुल्क के लोगों से कलेक्ट कर रहा है। अगर बाहर वाले भी बेचते थे तो बाहर वाले भी एक्सपर्टीज पाकिस्तानी भेज रहे थे इस मुल्क के लिए। तो यहाँ पे जो पोजीशन थी अल्हम्दुलिल्लाह ये काम करते। तो देखिए होता क्या है, साइकिल है ये, हर किस्म के लोग होते हैं, हर किस्म का काम होता है, अच्छा बुरा नेक। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो कहता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह करेगा, थिंग्स विल बी बेटर। हम तो होप फॉर द बेस्ट।
پازیٹیوٹی ہے ہمارے دماغ میں اور ہماری لائف میں کہ ہم اچھا سوچیں. محمد علی کیا میسج دیں گے نوجوانوں کو؟ الطاف بھائی نے اتنا اچھا میسج دے دیا ہے لیکن میں صرف یہ کہوں گا کہ ہمارا ملک جو ہے بالکل یوتھ کو میں پریفر کروں گا کہ یوتھ کے اوپر یوتھ کو بالکل ایکٹیو ہونا چاہیے اور یہ ہمارا ملک ہے, آپ کا ملک ہے اور اس میں ہم نے مل جل کے کام کرنا چاہیے. میں ماشاءاللہ ویسا موقع تو نہیں چاہ رہے. مجھے آج بھی یاد ہے وسیم اکرم صاحب کیپٹن ہوا کرتے تھے پاکستان کرکٹ ٹیم کے, تو تب نوجوان کہتے تھے سر آپ جائیں گے تو ہمارا کوئی بنے گا نا, سر آپ ہٹیں ریٹائرڈ ہوں تو ہماری جگہ اسپیس بنے. ساجد بھائی دیکھیں, میں ایک ایسا موقع تو نہیں چاہیے نا نوجوانوں کو. میں آپ کے ایک آنر چینل پہ ایک بات کرتا ہوں کہ دیکھیں میں کافی سارے پلیٹ فارم پر ہوں, اگر کسی کو کوئی بھی مسئلہ ہے وہ میرے پاس آ سکتا ہے. الطاف بھائی کے پاس پہنچنا پھر بھی اسے تھوڑا سا ہارڈ ہوگا لیکن وہ میرے پاس ایزیلی آ سکتا ہے. میں کافی ساری جگہ پر ہوں, تو کسی کو بھی اگر کوئی بھی پرابلم ہے یوتھ کو کسی بھی حوالے سے, آج کل آئی ٹی بڑا ان چل رہا ہے, ہم لوگ ماشاءاللہ آئی ٹی کروا بھی رہے ہیں, اگر کسی کو بھی کوئی بھی کام ہو اینی ٹائم میں حاضر ہوں. فیڈریشن کے پلیٹ فارم پہ, ہمارے میمن لیڈرشپ کے فورم پہ, اونلی فار میمنس نہیں کوئی بھی آ سکتا ہے اس میں, کوئی بھی آ سکتا ہے. یہ کوالٹی ہے ہماری اونلی فار میمبرز. ہاں جی بالکل, یہ ہمارے لیڈر ہمیں سکھاتے ہیں کہ اونلی فار میمبرز نہیں ہے, کوئی بھی آ سکتا ہے اس میں. کسی کو بھی کوئی بھی کام ہو ہمارے لائک تو آئی ایم دیئر, مستفید ہو سکتا ہے. اگر آپ نے محمد علی کا آپ نے میسج سنا ہو تھے وہ صاحب, بڑا اسٹرانگ میسج یہ ہے کہ یہ ملک ہمارا ہے اور یہ ملک میں ہمیشہ ایک چیز رہتی ہے کہ ہم اے پولیٹیکل والے بی پولیٹیکل والے کو کرٹیسائز کر رہے ہوتے ہیں اور بی پولیٹیکل والے سی کو کر رہے ہوتے ہیں. لیکن اس وقت انفارچونیٹ یہ ہے اس ملک میں کہ وہ جو نادان لوگ ہیں, وہ جو ہمارے ایک مضبوط ترین ادارہ ہے جو پاکستان کی سالمتی ہے, جس کے تحت اس انسٹیٹیوشن کے خلاف جو بات کر رہے ہیں, اس کے جو ڈیمیجز ہیں وہ آپ کو فیوچر میں پے کریں گے. ابھی حالیہ میں جب سیکنڈ ڈے آف عید میں بارڈر پہ گیا تو میں نے نوجوانوں کو دیکھا کہ وہ اپنی فیملی کے بغیر, اپنے پیاروں کے بغیر وہاں عید منا رہے تھے اور وہ پاکستان کی حفاظت کر رہے تھے. پاکستان کے جو سرکمٹنسز ہیں وہ بارڈر کے کمپلیکیٹڈ ہیں, یہاں انڈیا ہے, یہاں افغانستان ہے, یہاں ایران ہے, یہاں جو سمندر ہے جو سی پیسفک ہے, اس پہ ہمیں بہت زیادہ خطرات ہیں. اگر پاکستان کی افواج ہے تو یہ پاکستان ہے, ادروائز ہماری سرکمٹنسز سیریا جیسے نہ ہو جائے اللہ کرے. تو آپ سب کو کرٹیسائز کریں, آپ کا حق بنتا ہے. آپ عمران خان کو کریں, آپ زرداری کو کریں, آپ نواز شریف کو کریں, آپ خدا اداروں کو بیچ میں نہ لائیں. آپ کسی کے محبت میں, کسی کے پیار میں آپ اداروں کو, انسٹیٹیوشن کو بیچ میں لا کے ان کو آپ جب کریکٹر اسیسینیشن کر رہے ہوتے ہیں, وہ پڑوسی ملک میں اس کے اوپر جشن منا رہا جا رہا ہوتا ہے. آپ نوجوان ہیں, آپ اپنا کام کریں, آپ کے پاس 60% یوتھ ہے, آپ کیوں نہیں اپنے آپ کو یوٹیلائز کر رہے ہیں کہ آپ آئی ٹی سیکٹر میں جائیں, آپ اچھے کام کریں, رادر دین کہ آپ نعرے لگاتے رہیں کہ میاں دے نعرے بجن گے, اب آئے گا عمران, آج بھی بھٹو زندہ, کل بھی بھٹو زندہ. بھائی آپ کیوں نہیں زندہ, آپ کیوں نہیں آئیں گے, تیرے نعرے کیوں نہیں بجن گے, اپنے لیے کریں نا. جب میں چاہوں گا ایک اور ایڈ کریں. ایک میجر صاحب تھے جو کہ کہتے تھے کہ میں پاکستان سے ہوں اور وہ زہر اگلتے ہوئے میں نظر آتے تھے. اب وہ میں حالیہ اس کی بھی ایک رپورٹ پڑھی کہ اس کو بھی انڈین را کی طرف سے پیمنٹ ہوئی. انہوں نے کہا کہ میں نے ان کے لیے کوئی کام, بھائی تو آپ نے انڈیا کے لیے کون سا کام کیا ہوا تھا. تو خدا را دیکھیں آپ اپنا ایمان نہ اداروں کو میں آپ کو تھوڑا بتاؤں, تھے وہ صاحب کی بات. دیکھیں یہ جو ادارے ہیں نا, چاہے آپ آرمی لے لیں, پولیس لے لیں, جتنی بھی ایجنسیز ہیں, وی ہیو ٹو سلوٹ دیم, وی ہیو ٹو ریسپیکٹ دیم. یہ ادارے آپ مجھے بتائیں فیملیز کو چھوڑ کے بارڈر پہ ہوتے ہیں, یہاں ہمیں ہماری پولیس جان پہ ہتھیلیوں پہ, اپنی ہتھیلیوں پہ جان رکھ کے 90% 95% دیکھیں جہاں اچھے برے لوگ تو ہوتے ہیں, یہ بھی اتنا کام کرتی ہے ان کی فیملیز کو چھوڑ کے, اور اس کے اگینسٹ ان کو ملتا کیا ہے, ریوارڈ کیا ملتا ہے. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, ان کی تنخواہیں کم ہیں, ان کو کوئی فیسلٹیز نہیں ہے, ان کو کچھ بھی نہیں ہے جو کہ گورنمنٹ کو دینی چاہیے. دیکھیں دنیا میں ہم اسکول جاتے ہیں تو ہمیں اسپورٹس کا ملتا تھا, ٹائم ملتا تھا, پیریڈ ملتا تھا. ابھی ہم لوگ گئے تھے, حاجی صاحب نے بلایا تھا, لاسٹ ویک میں گیا تھا رمضان میں, تو ہمارا ایک باکسر ہے شہیر, تو وہ 239 نمبر پہ تھا. پہلے وہ 2200 نمبر میں تھا, پھر 239 نمبر پہ آ گیا. ابھی دبئی میں وہ فائٹ کر رہا ہے, اس نے چیلنج کیا ہے, تو اگر یہ فائٹ جیت جائے گا تو 150 نمبر میں یہ آل اوور دا ورلڈ آئے گا, پوٹینشیل تھا. بٹ فنڈس نہیں ہے پولیس کے پاس, تو ہم نے آباد نے بھی فنڈ دیے, ہم کو کرنا چاہیے. تو میں آپ کو پہلے بتائیں, دیکھیں گورنمنٹ کو کوئی بھی جب بجٹ بناتی ہے نا, تو یہ وہ ادارے ہیں نا,
ان کو لے کے چلنا چاہیے, ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے, ان کو میکسیمم فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے. یہ دن اور رات لگاتے ہیں ہماری جان کے لیے, ہماری سویلینز کی جان کے لیے, ہمارے پولیٹیکلز کی جان کے لیے. کئی ماؤں کے لال اس دہشت گردی کی زد میں آ گئے. تو میں تو بولتا ہوں کہ یہ اداروں کو جتنا ہم کو آرمی سیلوٹ دینا چاہیے, اور ادارے جو ہے نا اسی طرح چلتے ہیں. مجھے پتا ہے پوری دنیا میں پرابلم ہوا, ابھی ترکی کے اندر آپ کا اتنا بڑا زلزلہ آیا اور آج تک لوگوں کی جو ہے نا ڈیڈ باڈیز مل رہی ہے. کسی جگہ آپ نے کلپ دیکھی, کسی جگہ نیگیٹیوٹی دیکھی, کسی جگہ آپ نے ویڈیو دیکھی. ہمارے یہاں تو ایک مطلب کہتے ہیں کچھ بھی ہو جاتا ہے تو کلپ پہ چلتی ہے, سوشل میڈیا پہ کلپ پہ چل رہی ہوتی, سب جگہ چل رہی ہوتی. اس سے نیگیٹیوٹی, اس سے جو ٹھہراؤ ملک کے لیے خراب ہوتا ہے. بہت خوبصورت بات کی تھی, بس اب کنٹینیو پلیز, کہ اگر کوئی ہمارے یہاں حادثہ بھی ہو جاتا ہے اس کو بھی ہم 10 رن دے دیتے ہیں. دیکھیں, ایک تو میں یہ جو باکسر کی بات بھائی نے کی, میں اس کو انڈورس کروں گا کہ اس میں انڈیویجولی بڑا ہمارا دوست ہے, ہمارا بھائی علی رضا, اس کا بڑی کنٹریبیوشن ہے, جنہوں نے اس کے اوپر بہت محنت کی ہے. اور قطرے قطرے سے دریا بنتا ہے. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو ایک پرندہ اپنی چونچ میں ایک قطرہ پانی کا لے کے جا رہا تھا. تو لوگوں نے پوچھا بھائی آپ کدھر جا رہے ہیں؟ انہوں نے کہا جناب ایک اللہ کے نیک بندے کو آگ میں ڈالا گیا ہے تو لہٰذا میں بجھانے جا رہا ہوں. اس نے کہا تو اس ایک قطرے سے کیا ہوگا؟ میں ہمیشہ یہ بات کرتا ہوں. اس نے کہا دیکھیں میں اپنے حصے کا کام کر رہا ہوں. اگر ہر بندہ اپنے اپنے حصے کا کام کر کے اور علی رضا بنے گا تو ہمارے سارے کے سارے لوگ نمبر 1 بنیں گے. آپ سب کو اگر آپ یہ کہتے پھریں گے کہ یہ تو ملک سدھر ہی نہیں سکتا, یہ تو ملک نہیں سکتا. ابھی جیسے بھائی نے بات کی کہ انڈیا کے پاس صرف 1 بلین ریزرو تھے, اور آج وہ, اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ بھائی وہ دنیا کی 5ویں بڑی اکانومی بن کے بیٹھا ہوا ہے. اور انہوں نے محنت کی, ہمیں بھی کرنا چاہیے. ہمیں کسی دشمن سے بھی اچھا سبق لینا چاہیے. وہ آئی ٹی کے فیلڈ میں اتنا آگے گئے ہیں, آپ بھی جا سکتے ہیں. آپ کے پاس ریسورسز ہیں, آپ کے پاس ٹیلنٹ ہے, آپ دنیا میں جا کے اپنے آپ کو منوا لیتے ہیں. میں نے پہلے بھی بات کی کہ ہمارے ڈاکٹرز امریکہ میں جاتے ہیں, وہ نمبر 1 آتے ہیں, تو بھائی پاکستان میں کیوں نہیں آتے؟ تو آپ سب لوگ اپنے اپنے حصے کا کام کریں اور ایک دن پاکستان دنیا کا ٹائیگر بنے گا. آمین آمین. اور اسی امید کے ساتھ کہ میرا ملک شاد و آباد رہے, مجھے ساجد حسین اور ہماری ٹیم کو اجازت دیجیے. ملاقات ہوگی نئے پروگرام کے ساتھ. اللہ حافظ.